अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तलहा सुलहरी। खबरनामे का आगाज़ इस खबर के साथ कि लाहौर के इलाके कहना में तेज़ रफ्तार कार की टक्कर से 9 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। कहना पुलिस ने LDA सोसाइटी से कार ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। 9 साला कासिम कहना का छारो रोड पैदल कर उसकी रहा था, तेज़ रफ्तार कार ने टक्कर मार दी। बच्चा हस्पताल मुंतकिल करने के दौरान रास्ते में दम तोड़ गया। मुलजिम के ज़ेरे इस्तेमाल गाड़ी भी पुलिस तहवील में ले ली गई। बच्चे की वालिदा की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। कराची के शेरशाह गनी चौरंगी के करीब कपड़ों के गोदाम में लगी आग पर काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल जारी है। सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल रेस्क्यू 1122 की फायर एंड रेस्क्यू टीम बमा एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड ट्रक जाए वकुआ पर पहुंच गई। रेस्क्यू 1122 की जानिब से आग पर काबू पा लिया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने तैयारा मगरबी इराक में गिरने की तस्दीक कर दी है। सेंटकॉम ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा है कि ईंधन भरने वाले तैयारे के नुकसान से आगाह हैं। एक तैयारा मगरबी इराक में गिरा और दूसरा बाहिफाजत लैंड कर गया। वाक़या ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के दौरान पेश आया। इस वक्त इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक तबाह होने वाले तैयारे में 6 अफराद सवार थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के जद्दा में सऊदी वली-ए-अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक थे। वज़ीर-ए-आज़म ने ख़ादिमुल हरमैन अल शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और पाकिस्तान के लिए मुमलिकत सऊदी अरब की तवील मुद्दती हिमायत पर गहरी सत्ताइश की। वज़ीर-ए-आज़म ने आजमाइशी हालात में सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती और भरपूर हिमायत का इयादा करते हुए कहा कि पाकिस्तान हमेशा सऊदी अरब के साथ मजबूती से खड़ा रहेगा। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं के दरमियान खित्ते के हालिया सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग के लिए मुश्तरका तौर पर काम जारी रखने पर इत्तफाक किया गया। वज़ीर आज़म का कहना था कि अमन के मुश्तरका मकसद के हसूल के लिए पाकिस्तान हर मुमकिन कोशिश जारी रखेगा। वज़ीर आज़म सऊदी अरब के सरकारी दौरे के बाद वतन वापस पहुंच गए। साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ने एक बड़ी मुतवाज़न खारजा पॉलिसी इख्तियार की है। इस वक्त पाकिस्तान, तुर्की, मलेशिया, इंडोनेशिया ये वो ममालिक हैं जिनसे उम्मीद की जा सकती है कि वो अरब ममालिक में और तेहरान में ये राब्ता बहाल करा सकते हैं। लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि जिस तरह से इस वक्त पाकिस्तान की डिप्लोमेसी है वो बड़ी कमांडेबल है और इसको जाहिर है कि पूरी कौम की सपोर्ट हासिल है। कोई भी शख्स जो है वो जंग की हिमायत नहीं कर सकता और जो गलती अमेरिका ने और इसराइल ने की है उसकी कीमत उन्हें अदा करनी पड़ रही है और इसकी कीमत दुनिया को अदा करनी पड़ रही है। ईरान के ऊपर जो हमला है उससे मुतासर है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने एक बड़ी मुतवाज़न खारजा पॉलिसी इख्तियार की है और इस वक्त पाकिस्तान, तुर्की, मलेशिया, इंडोनेशिया ये वो ममालिक हैं जिनसे उम्मीद की जा सकती है कि वो अरब ममालिक में और तेहरान में एक राब्ता बहाल करा सकते हैं। जिस तरह से इस वक्त पाकिस्तान की डिप्लोमेसी है बड़ी कमेंडेबल है और उसको जाहिर है कि पूरी कौम को उसको सपोर्ट करना चाहिए। कोई भी शख्स जो है वो जंग की हमायत नहीं कर सकता। जो गलती अमेरिका ने और इजराइल ने की है उसकी कीमत उन्हें अदा करनी पड़ रही है और उसकी कीमत दुनिया को अदा करनी पड़ रही है। ये जंग शुरू करना बहुत बड़ी गलती थी और इस जंग को लंबा करना और बड़ी गलती होगी। अब खुशी की बात यह है कि जो अमेरिका के अंदर भी ख़ुसूसन जो रिपब्लिकन पार्टी है उसके अंदर भी ये आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि ये जंग ख़त्म की जाए और मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान बड़ा अहम रोल अदा करेगा इस जंग के खात्मे के लिए और इसीलिए अभी तक की जो पॉलिसी है पाकिस्तान की उसको पूरी जो है वो सपोर्ट दी जानी चाहिए। गवर्नर हाउस सिंध में बड़ी सियासी तब्दीली, हल्फ बर्दारी की तैयारियां मुकम्मल। निहाल हाशमी आज सिंध के 35वें गवर्नर की हैसियत से हल्फ उठाएंगे। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस जफर अहमद राजपूत नए गवर्नर से हल्फ लेंगे। तकरीब हल्फ बर्दारी आज दोपहर 4 बजे गवर्नर हाउस में मुनक्किद होगी। तकरीब के दौरान गवर्नर के अतराफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए जाएंगे। सिंध के नए गवर्नर निहाल हाशमी ने कहा है कि यह हुदा कांटों की सेज है, आइन के मुताबिक किरदार अदा करूंगा। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना है कि गवर्नर सिंध के हुदे के लिए नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का मशकूर हूँ। जब सिंध के नए गवर्नर निहाल हाशमी की हल्फ बर्दारी की तकरीब आज शाम 4 बजे होगी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट निहाल हाशमी से गवर्नर के हुदे का हल्फ लेंगे। हल्फ बर्दारी गवर्नर हाउस कराची में होगी। MQM पाकिस्तान के रहनुमा और मेंबर कौमी असम्बली फारूक सत्तार ने कामरान टिसोरी को गवर्नर सिंध के हुद्दे से हटाए जाने पर बरहमी का इजहार किया है।
ایک بیان میں فاروق ستار نے کہا کہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کو ہٹا کر وفاقی حکومت اور وزیر اعظم نے ہمیں یہ واضح پیغام دیا کہ انہیں اب ہماری ضرورت نہیں ہے. ہمیں اب اس مسئلے کو اپنی ریڈ لائن بنانا چاہیے اور فی الفور حکومت کو خیر آباد کہہ دینا چاہیے. وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز کی سعودی ولی عہد سے اہم ملاقات. گزشتہ روز وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے اہم ملاقات کے حوالے سے میڈیا میں جاری کی گئی تصاویر میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو افواج پاکستان کے کامبیٹ ڈریس میں دیکھا گیا جو کہ انتہائی غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے. عمومی طور پر بیرون ملک دوروں کے دوران سپہ سالار سیریمونیل لباس زیب تن کرتے ہیں، لیکن اس ملاقات کے دوران سپہ سالار کا کامبیٹ ڈریس میں ہونا پاکستان کی اپنی درینہ برادر ملک سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار ہے. یہ اس عزم کا اعادہ ہے کہ پاکستان اپنے درینہ تعلقات اور دفاعی معاہدے کے تناظر میں سعودی عرب کے دفاع کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں کرے گا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کریں گے نمائندہ خصوصی محمد عمران سے. جی عمران. جی بالکل، یہ انتہائی اہم ملاقات تھی وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے، جو کہ گزشتہ روز ملاقات کے حوالے سے جاری کی گئی تصاویر اہم پیغام کی حامل تھیں. جاری تصاویر میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو فوج پاکستان کے کامبیٹ ڈریس میں دکھایا گیا جو کہ انتہائی غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے. یہ کامبیٹ ڈریس فیلڈ یا جنگی حالات کے دوران زیب تن کیا جاتا ہے. عمومی طور پر بیرونی ملک دوروں کے دوران سپہ سالار سیریمونیل لباس زیب تن کرتے ہیں. اس خصوصی ملاقات کے دوران سپہ سالار کا کامبیٹ ڈریس میں ہونا پاکستان کے اپنے درینہ برادر ممالک سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار ہے، اور یہ اس عزم کا بھی اعادہ کرتا ہے کہ پاکستان اپنے درینہ تعلقات اور دفاعی معاہدے کے تناظر میں سعودی عرب کے دفاع کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں رکھے گا. یہ ملاقات اس عہد کی بھی ایک خاص ہے کہ اپنے درینہ دوست اور برادر ملک سعودی عرب کے دفاع کے لیے پاکستان تیار ہے. تو بڑے واضح انداز میں یہ پیغام دیا گیا ہے، بڑے واضح انداز میں پیغام دے دیا گیا ہے. نمائندہ خصوصی محمد عمران اپڈیٹ کرنے کا شکریہ. محکمہ موسمیات نے عید کے روز میں بھر میں بارش کی نوید سنا دی ہے. آج بھی گزشتہ روز کی طرح بارش کا قوی امکان ہے. شہر میں درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ٹھنڈی اور یکبستہ ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری ہے. موسم کا مزید احوال جانتے ہیں نمائندہ بی این نیوز لاہور شیخ رشید سے. جی شیخ رشید. موسمیات نے لاہور کے شہریوں کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری سنا دی ہے، اور وہ خوشخبری یہ ہے کہ عید الفطر اگر ہفتے کو ہوتی ہے تو ہفتے کے روز بھی لاہور شہر میں مختلف مقامات اور مضافات میں بارش کا قوی امکان ظاہر کر دیا گیا ہے. ہفتے کے روز اگر بارش ہوتی ہے تو لاہور شہر مختلف مقامات اور مضافات میں موسلا دھار اور تیز بارش ہوگی، اور اسی دن یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کالے سیاہ اور گہرے بادل ہوں گے. دن کی روشنی میں آپ کو سیاہ رات نظر آئے گی. محکمہ موسمیات نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ اگلے 2 سے 3 روز تک بارشوں کا قوی امکان ہے، اور ٹھنڈی ہوائیں اور یک بستہ ہوائیں جو ہیں ان کے چلنے کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. رات کو ایسے محسوس ہوتے ہیں کہ جیسے سردی واپس لوٹ آئی ہے. سردی کا موسم ایک بار شروع ہو چکا ہے. وہ جو گرمی کی تپش تھی، گرمی تھی، اور وہ جو شہری پریشان تھے، بہت زیادہ پریشان تھے کہ اچانک گرمی کی شدت اور گرمی میں اضافہ ہو گیا ہے، اس میں خاطرخواہ کمی واقع ہو چکی ہے. جی نیوز بلیٹن سے اتنا ہی. دیکھتے رہیے بی این نیوز قوم کی سوچ.